बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बोलते कालम के साथ मैं आमिर रज़ा खान। और मैंने आपसे ये कहा था कि जैसे ही अमेरिका ईरान वॉर ख़त्म होगी, दुनिया नए इत्तेहादों की तरफ चली जाएगी। अब एक नया बड़ा इत्तेहाद बनने जा रहा है, जिसमें सऊदी अरब जो है वो चीन के पास चला गया है। जी हाँ, अमेरिका का पुराना बाएतमाद साथी सऊदी अरब जो है चीन की तरफ चला गया है, और चीन में जाकर उन्होंने उसको स्ट्रेटजिकल पार्टनर करार दे दिया है। सऊदी अरब के जो वज़ीर ख़ारजा हैं फैसल बिन फरहान, उन्होंने वांग जी जो कि वज़ीर ख़ारजा चीन है, उनकी दावत पर दौरा किया है। 2 रोज़ का दौरा है, यानी आज और कल 2 दिन रहेंगे। मुख्तलिफ मुआहदात पर दस्तखत किए जाएंगे, और इसमें उन्होंने इस चीन को जो है ना सिर्फ स्ट्रेटजिक पार्टनर करार दिया है, बल्कि अनकरीब वो इसके साथ कोई दफ़ाई मुआहदा भी करने वाले हैं। ये खबरें एक तरफ रखते हैं, अब आपको बताता हूँ कि चीन कैसे मदद के लिए आ रहा है फ़लस्तीन और गज़ा की। चीन के जो मुस्तकिल मंदूब हैं अक़वाम मुत्तहिदा में, और चीन के आपको पता है कि सिक्योरिटी कौंसिल का वो रुकन है, परमानेंट रुकन है, जो कि वीटो की पावर रखता है, उसने इसराइल को बड़ी तनबीह जारी कर दी है। जी हाँ, चीन के जो वहाँ पर मुस्तकिल मंदूब हैं मिस्टर फो, उन्होंने आज एक तकरीर की और उड़ा कर रख दिया। उन्होंने कहा कि गज़ा में जो इंसानियत कुछ किस्म के मुज़ालिम मुसलमानों पर ढाए जा रहे हैं, इसराइल को ये रोकना होंगे, और अगर इसराइल को नहीं रोकेगा तो दुनिया इसी तरह जंग की हालत में रहेगी। उन्होंने पूरे का पूरा इल्ज़ाम जो है इसराइल पर दिया है। उन्होंने कहा कि इसराइल गाज़िब है, इसराइल जो है वो गज़ा पर कब्ज़ा करना चाहता है और वहाँ के मासूम नहत्ते मुसलमानों को शहीद कर रहा है। उन्होंने जो लफ्ज़ इस्तेमाल किए हैं वो तनबीहन लफ्ज़ इस्तेमाल किए हैं, और उन्होंने कहा है कि अगर ये मामला ना रुका तो फिर कोई बड़ा इक़दाम भी उठाया जा सकता है। यानी बताया गया है कि चीन जो है अब मिडल ईस्ट में पूरी तरह से सियासत के अंदर इन्वॉल्व हो गया है। और ये आपको याद होगा, मैंने बड़े लंबे अरसे पहले ये बात कही थी कि चीन अब आबने हुर्मुज़ में कौन गुजरेगा कौन नहीं, उसका पहरेदार होगा। आपको मेरा अगर वो व्लॉग याद है तो उस पर मैंने आपसे कहा था कि ये बैठेगा सऊदी अरब के अंदर, कंट्रोल करेगा अपने हुर्मुज़ को, और फिर किसी अमरीकी जराल्ड फोर्ड, अब्राहम लिंकन, जॉर्ज डब्ल्यू बुश की ज़रूरत नहीं होगी इन पानियों में आने की। चीन के लिए ईरान एक फीडिंग पॉइंट है, ईरान एक फीडिंग पॉइंट रहेगा। ईरान का तेल चीन इस्तेमाल करता रहा है। उस बहरानी दौर में जब ईरान को पैसों की, डॉलर्स की ज़रूरत थी, और चीन को जो है तेल की ज़रूरत थी, ये दोनों अपनी अपनी ज़रूरियात ब्लैक मार्केट में से पूरी कर रहे थे। लेकिन इसके बाद मैंने एक व्लॉग किया जिसमें मैंने आपको बताया था कि 1970 में होने वाले किंग फैसल के मुआहदे के पेट्रो डॉलर वाले मुआहदे को तब्दील किया जाएगा, और पेट्रो युआन में ट्रेड शुरू होगी, और सबसे पहले पेट्रो युआन पे ट्रेड जो है सऊदी अरब शुरू करेगा। अब शहज़ादा फैसल बिन फरहान का चीन का दौरा आपकी समझ में आएगा। अब चीन के मुस्तकिल मंदूब की अक़वाम मुत्तहिदा में गुफ्तगू आपकी समझ में आएगी। अब आपको समझ आएगा कि चीन अब मिडल ईस्ट से बाहर नहीं है। चीन ने अपना भी बहरी बेड़ा जो है वो मिडल ईस्ट की तरफ रवाना किया हुआ है, यानी वो बहुत करीब है। जब भी वो चाहेगा उसको उन पानियों में उतार देगा जिसको हम आपने हम्मस या बाब मंदब कहते हैं। इन पानियों में आने के बाद चीन को वहाँ से हटाने वाला कोई नहीं होगा। चीन ईरान के साथ भी तिजारत करेगा, चीन सऊदी अरब के साथ भी तिजारत करेगा। चीन मईशत की जंग लड़ता है, और मुआशी जंग के अंदर वो किसी को अपने करीब भी नहीं आने देता है। वो हार्ड वॉर की जगह पर ट्रेड वॉर पर जो है यकीन रखते हैं, और यही वजह है कि वन वर्ल्ड वन रोड जैसा मनसूबा, ग्वादर जैसी बंदरगाह और अब पेट्रो युआन का आइडिया चीन से निकल कर आया है। चीन के साथ जो तिजारत करना चाहता है, जो सामान ख़रीदना चाहता है, वो मेड इन चाइना ख़रीदे। रोल्स रॉयस से लेकर जो है आईफोन तक, तमाम की तमाम वो प्रोडक्ट्स जो कि सामान तेईस समझी जाती हैं, चीन बना रहा है। तो चीन अपनी प्रोडक्ट्स को इस तरह क्यों फ़रोख्त ना करे कि इसके बदले में वो पेट्रो युआन पर चला जाए। पेट्रो युआन से निकलने के बाद डॉलर की, या पेट्रो युआन में आने के बाद डॉलर की कोई हैसियत नहीं रहनी। अब पूरी दुनिया को डॉलर सिर्फ इसलिए दरकार हैं कि उससे पेट्रोल या तवानाई ख़रीदी जा सकती है।
یہ فوسل فیول جو ہے صرف ڈالر کے عوض ملے گا۔ یہ وہ معاہدہ تھا جو کنگ فیصل نے کیا تھا اور جس کا خمیازہ آج کے دن تک یعنی 54 سال سے مسلمان بھگت رہے ہیں۔ 1970 سے لے کر آج 2026 تک مسلمان اس کا خمیازہ بھگت رہے ہیں، غلامی میں ہیں ڈالر کی اور امریکہ کی۔ وہ ڈالر جس کے پیچھے دجال کی ایک آنکھ والی تصویر بنی ہوئی ہے، اس کے بغیر کوئی تیل خرید نہیں سکتا۔ پاکستان کو اگر تیل چاہیے تو پہلے ڈالر خریدتے ہیں ہم اوپن مارکیٹ سے یا قرض لیتے ہیں، اس کے بدلے سعودی عرب کو ڈالرز دیتے ہیں، وہ ہمیں تیل دیتا ہے۔ سعودی عرب کا صرف نام لیا ہے، تیل ہم دوسرے ممالک سے بھی لیتے ہیں۔ یہ تیل جب پاکستان پہنچتا ہے تو سعودی عرب اپنی دفاع کے لیے وہی ڈالر اٹھا کر واپس امریکہ کو دے دیتا ہے، جس کے جواب میں وہ اسلحہ دیا جاتا ہے جو اسرائیل کے خلاف استعمال نہیں کیا جا سکتا۔ اس سے نکلنے کے لیے زبردست گیم پلان جو ہے، اب کس نے بنایا نام نہ پوچھیے گا، میں نام نہیں لوں گا، لیکن سعودی عرب کو یہ طریقہ کار بتانے والے بھی کوئی قوت موجود تھی جس نے کہا کہ جب تک آپ پیٹرو ڈالر سے باہر نہیں نکلیں گے، امریکہ کے تسلط اور امریکہ کی غلامی سے باہر نہیں جا سکتے۔ آپ پیٹرو یوان پہ آ جائیں، چین کے ساتھ ٹریڈ کریں، جو سامان چاہیے چاہے وہ دفاعی نوعیت کا ہے وہ چین سے لیں۔ چین کو یہ اندازہ ہے کہ مسلمانوں کے پاس تیل کی بے پناہ دولت ہے، چاہے وہ ایرانی مسلمان ہے چاہے سعودی مسلمان ہے، دونوں کے پاس تیل اور گیس کی بے پناہ جو ہے دولت موجود ہے، اور امریکہ اس کو دونوں ہاتھ سے لوٹ رہا ہے۔ لوٹ مار میں بھی کمی ہوگی، اور اس کے ساتھ ساتھ چائنا کا اسلحہ آنے سے یا چائنا کی ٹیکنالوجی آنے سے اسرائیل کو بھی لگام دینی آسان ہو جائے گی۔ اب تو اسرائیل کو پتہ ہے کہ قطر ہے، بحرین ہے، متحدہ عرب امارات ہے، سعودی عرب ہے، ان کے پاس جو اسلحہ ہے اس معاہدے کے تحت ہے کہ اس کو اسرائیل کے خلاف استعمال نہیں کیا جا سکتا ہے جب تک اسرائیل حملہ آور نہ ہو۔ لیکن یہ کیا گارنٹی ہے کہ جب اس کو استعمال کیا جائے گا تو ان جہازوں میں لگی ڈیوائسز جو ہیں آٹومیٹکلی سیٹلائٹ سے بند نہیں کی جائیں گی؟ اس کا کسی کو اعتماد ہے؟ اب وہ اعتماد بھی ختم ہو گیا، کیونکہ ایران نے اتنا ٹھوک بجا کر امریکہ کو دنیا کے سامنے پیش کیا ہے کہ اب امریکہ اپنے پاؤں پر کھڑے ہونے کے قابل بھی نہیں رہا ہے۔ یہ ایک ویکیوم گلف میں کریٹ ہو رہا تھا، اس ویکیوم کو فل کرنے کے لیے چین کی قوت نے آنا ہی آنا تھا۔ یہ میں آپ کو بہت عرصہ پہلے سے اپنے بہت سارے ولاگ سے اندر بتا چکا تھا کہ ویکیوم فل کرنے کے لیے چین تیار بیٹھا ہے۔ پیٹرو ڈالر کی جگہ پیٹرو یوان، ایران بھی اسی میں کرے گا ٹریڈ، سعودی عرب بھی اگر اسی میں ٹریڈ کرے گا تو باقی جو چھوٹے خلیجی ممالک ہیں وہ بھی اسی پر پیٹرو یوان کے کنسیپٹ پر آ جائیں گے۔ ڈالر کو اتنی مار پڑنے والی ہے کیونکہ اس کے پیچھے سونا ہے نہیں، یہ صرف ایک دجل کی کرنسی ہے۔ اس کرنسی کو اب مار پڑے گی کیونکہ چین اتنا سونا خرید چکا ہے کہ اس وقت دنیا میں کسی دوسرے ملک کے پاس اتنا سونا نہیں ہے۔ یوان کے پیچھے سونے کی قوت ہے۔ یہ قوت کیا ہے کیا نہیں ہے، چین اس کو کس طرح سے استعمال کرے گا، اور قیامت کے نزدیک سونا کیوں اتنا اہم ہو جائے گا، اس پر میں پھر کسی دن ولاگ کروں گا۔ آج صرف آپ کو یہ خوشخبری دینی ہے کہ سعودی جو ممالک ہیں، خلیجی ممالک، یہ ایران کی امریکہ کی غلامی سے آزاد ہونے جا رہے ہیں۔ آپ کو بھی مبارک ہو۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔